बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मारूफ यूट्यूबर जिनको दुनिया दज्जाल जहलमी के नाम से जानती है, उन्होंने आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा के बारे में इंतहाई कभी मिसाल जिक्र की। अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूँ अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 5। किस औरत के साथ जो मेरे नबी को दज्जाल समझती है। और वो जो लफ्ज़ उन दज्जाल साहब ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल फरमाए, कोई मुसलमान उन अल्फाज को अपनी ज़बान पर लाने का गुमान भी नहीं कर सकता। और बाद में जब उनके इस दजल पर, उनके इस दज्जाली प्रोग्राम की तवज्जो दिलाई गई तो दज्जाल साहब ने रुजू करते हुए उसमें क्या कहा, उन्होंने कहा मेरी मुराद इससे फलां नहीं थी, बल्कि मेरी मुराद इससे वो वाला दज्जाल थी। इस दज्जाल से मुराद वो काना दज्जाल नहीं है जिसको ईसा इब्न मरियम कत्ल करेंगे। इससे मुराद ये है कि वो हर उस प्रॉफिट को जिसको वो नहीं मानते वो दज्जाल ही कहेंगे। जिस तरह यहूदी हजरत ईसा इब्न मरियम को भी दज्जाल समझते हैं और हमारे नबी को भी, कि यहूदी हजरत ईसा को दज्जाल कहते हैं, वलदुल हराम कहते हैं। यानी नाउज़ बिल्लाह दज्जल की उन्होंने किस्में करके नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपने गुस्ताखाना अल्फाज को बरकरार रखा। अब मैं आपके सामने दो मिसालें बयान करता हूँ। मैं ये कभी बयान न करता, ना हमारा ये तरीक़ाकार है, लेकिन जब आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इतनी कभी मिसालें बयान की जाएँ और लौंडे लपाड़े इनके पिट्ठू, ये वो अल्फाज हैं जो अंसार सहाबा के लिए रिसेंटली आपके दज्जाल साहब ने भी बोले हैं। तो इनके जो मानने वाले दज्जाल साहब के लौंडे लपाड़े पिट्ठू हैं, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत की बजाय अपने दज्जाल का दिफा करते हैं। अब मैं मिसालें देता हूँ। बरेलवी दज्जाल जहलमी साहब को कहते हैं कि ये वलदु ज़िना है, लेकिन उनकी मुराद इससे हकीकी नहीं होती, इस्तिआरतन इनकी उल्टी हरकतों की वजह से मजाजन वो इनको ये लक़ब से नवाजते हैं। और देवबंदी उलमा वो दज्जाल साहब को, दज्जाल जहलमी साहब को कहते हैं कि अब्बा एदा है ही कोई नहीं, अम्मी एदी शह ही कोई नहीं, लेकिन वो इसको हकीकत के एतबार से नहीं बोलते कि इनका वालिद ही नहीं है और ये बग़ैर बाप के पैदा हो गए हैं, नहीं बल्कि इनके वालिद हैं। वो किनायतन इनको ये बात करते हैं। और अहले तशय्युअ हज़रात दज्जाल जहलमी साहब को कहते हैं ये बनु उमैया की औलाद है, ये यजीदी है, और वो इनको यजीदी इस एतबार से नहीं कहते कि ये यजीद की नस्ल में से जेलम में तबलीग कर रहे हैं आके, या बनु उमैया के इनके घर वालों से मरासम हैं, इनके ख़ानदान का रिश्ता है को बनु उमैया से, वो किनायतन कहते हैं। मेरी 3 मिसालें यकीनन बहुत चुभी होंगी। अगर आपकी ज़ात पर इस तरह की कभी गुफ्तगू की जाए मिसाल देकर तो आपको चुभती है, तो क्या आपको ज़रा अक्ल नहीं है कि अल्लाह के महबूब आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इतने कभी अल्फाज आप इस्तेमाल कर रहे हैं। मुस्लिम की रिवायत तमाम अहले ईमान को याद रखनी चाहिए। आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन करीब मेरे बाद दज्जालूना कज़्ज़ाबूना, झूठे दज्जाल लोग आएंगे। वो क्या करेंगे? फरमाया तुम्हें ऐसी बातें बताएंगे बिमा लम तस्माउ अंतुम वला आबाउकुम, जो तुमने और तुम्हारे आबाओ अजदाद ने भी वो नहीं सुनी होंगी। और वल्लाह बिल्लाह तल्ला ये अल्फाज इतने कभी आका करीम अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल करना, ये हमने सारी ज़िंदगी कभी नहीं सुना कि कोई बंदा अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी कभी मिसाल बयान करेगा। फिर वो कहते नहीं मैंने ये कहा है कि ईसाई ऐसा समझते हैं, मैंने तो ये तो कहा ही नहीं है कि कहते हैं, जबकि पिछली वीडियो आप सुने उसमें उन्होंने अल्फाज और बोले हैं। टॉपिक ये था, टॉपिक ये नहीं था कि ये गालियां दे रहे हैं हमारे पैगंबर को, और उसमें मैंने जुमला बोला कि क्रिश्चियंस हमारे पैगंबर को नाउज़ बिल्लाह दज्जाल समझते हैं, कहते हैं नहीं, मैंने बोला 2 अरब क्रिश्चियंस उन्हें दज्जाल कहते हैं, नाउज़ बिल्लाह 2 अरब क्रिश्चियंस उन्हें दज्जाल कहते हैं, नाउज़। तो एक और हदीस हमें फिर इस दो रंगी पर याद आई। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फरमाया बदतरीन मुंह, बदतरीन शख्स क़यामत वाले दिन वो होगा अल्लाह की बारगाह में, जिसको पंजाबी में हम कहते हैं काले मुंह वाला। क़यामत वाले दिन वो होगा 2 मुँहों वाला, एक बार बात और करे, दूसरी बार बात से फिर जाए बात और करे। तो कहते नहीं मैंने कहा था ईसाई ऐसा कहते हैं, ईसाई समझते हैं, जबकि ईसाई पादरी बयान दे रहे हैं कि हमारे किसी लिटरेचर में प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए गए, ना हमें सिखाए गए हैं, ना हमने कभी बोले। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब उन्होंने कहा कि जो अहले किताब है वो हजूर को दज्जाल कहते हैं, तो मैंने कहा जी हम नहीं कहते।
میں نے آج تک اپنی زندگی میں کسی مسیحی کتاب میں کسی مسیحی شخص کو، کسی استاد کو، کسی کو بھی ایسی کوئی بات کہتے ہوئے نہیں سنا۔ عیسائی انکار کر رہے ہیں اور ان کو وہ 4x4 کے کمرے میں بیٹھ کے پتہ چل گیا ہے۔ ویسے تو کہتے ہیں الہام بند ہے، تو ان کی طرف دیکھیں کیسا الہام آیا ہے کہ ان کو پتہ چل گیا ہے۔ عیسائی کیا مانتے ہیں؟ ان حضرت صاحب کو جیل میں پتہ چل گیا ہے۔ عیسائی بیان دے رہا ہے کہ ہم نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں نہیں آپ مانتے ہیں۔ اور آگے ان کا دفاع کرنے والے حواری، ان کے لونڈے لپاڑے پٹھو، یہ 3 الفاظ اگر آپ صحابہ کے لیے بول سکتے ہیں تو کم از کم اپنی ذریت کے لیے سننے کے لیے آپ اپنا حوصلہ پیدا کریں۔ اچھا، اب یہاں پر اندازہ کریں، امام قاضی ایاز مالکی علیہ الرحمہ وہ فرماتے ہیں امام ابو محمد بن ابی زید نے ایک بندے کو قتل کرنے کا حکم دیا۔ وہ بندہ کون تھا؟ سمع قوم یتذاکرون صفۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دیکھ رہا تھا کچھ اہل علم ہیں وہ حضور کے اوصاف بیان کر رہے ہیں۔ اذ مر بہم رجل قبیح الوجہ واللحیہ فقال لهم تريدون تعرفون صفتہ، تو ایک بندہ قبیح الشکل یعنی بری حیت والا ان کے پاس سے گزرا، تو وہ بندہ کہنے لگا تم نبی کے یہ حلیہ ایسے کا بیان کر رہے ہو؟ اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک گھٹیا مثال ذکر کی، اور قاضی ابو محمد ابن ابی زید نے اعلانیہ طور پر اس بندے کو قتل کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ اگر آج اسلامی حکومت قائم ہوتی تو آپ لٹکائے جا چکے ہوتے، جتنی گھٹیا بات آپ نے اپنی زبان سے نکالی ہے، اور دجال کی طریقے پر عمل کرتے ہوئے آپ اس پر ڈٹے ہوئے ہیں اور وضاحتیں دے رہے ہیں کہ جی میں نے غلط نہیں کہا۔ آپ اندازہ کریں پاکستان برے صغیر پاک و ہند میں بریلوی اور دیوبندی 2 پارٹیشنیں، 2 گروہوں میں یہ اہل سنت و جماعت کے بٹنے کی وجہ یہی تھی کہ جب اہل سنت و جماعت کے علماء نے امام اہل سنت اعلیٰ حضرت بریلوی علیہ الرحمہ نے کہا کہ آپ نے یہ جو مثالیں بیان کی ہیں یہ رسول اللہ کی بے ادبی ہیں، تو ان کے آگے جو تھے متبعین انہوں نے کہا جی نہیں آپ کو سمجھ نہیں آئی، ہمارے حضرت نے غلط نہیں کہا، ہمارے حضرت کی مثال آپ کو سمجھ نہیں آئی۔ یعنی رسول اللہ کی عظمت گئی، حضور کا دفاع نہیں، حضرت کا دفاع، اکابر کا دفاع، بڑوں کا دفاع، کتابوں کا دفاع، اور سیم فرقہ وریت کی اس لعنت میں ڈوبے ہوئے انجینئر مرزا المعروف دجال جہلمی اور ان کے لونڈے لپاڑے ہیں جن کی آنکھوں پہ فرقہ وریت کی لعنت کی پٹی بندھی جا چکی ہے، جن کو رسول اللہ کی عظمت سے زیادہ اپنے استاد کی عظمت کا پاس ہے۔ جبکہ قاضی ایاز مالکی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کذالک اقول حکم من غمسہ او عیرہ برعایت الغنم او السہو او النسیان او السحر او ما صابہ من جر۔ قاضی صاحب فرماتے ہیں جو حضور کی ادنا سی توہین کرے، حضور علیہ السلام کو بکریوں کا چرواہا آر سے کہے، یا حضور کی طرف بھولنے کی نسبت بدتمیزی سے کرے، یا بھول کی نسبت، یا نماز کے اندر سہو کی نسبت، جادو کی نسبت، زخم کی نسبت، شکست کی نسبت، کسی انداز سے اشارتاً یا کنایتاً، اور ابن عطاب علیہ الرحمہ المتوفا 462 ہجری وہ فرماتے ہیں ان من قصد نبی صلی اللہ علیہ وسلم باذن او نقص معرضا او مصرحا اشارتاً کنایتاً یا صراحتاً حضور کی بے ادبی کرے فقتلہ واجب، ملت اسلامیہ کی حکومت پہ اس بندے کو قتل کرنا واجب ہے۔ کائنات کے جتنے معزز افراد ہیں، جو مرضی انسان ہے، ایک مسلمان کے لیے سب لوگ بعد میں ہیں، سب سے پہلے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، حضور کی تعظیم اور آقا کریم علیہ السلام کی محبت ہے، اور کوئی مسلمان اس طرح کے بدتمیزی والے الفاظ کو اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے برداشت نہیں کرے گا۔ اللہ تعالی ہماری آنے والی نسلوں کو ہمیں حضور علیہ السلام کا مؤدب غلام، با ادب غلام، عشق والا، محبت والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ بدتمیز اور گمراہ اور گستاخ افراد سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ وما علیہ